अस्सलामु अलैकुम। तहज्जुद में छुपा है कुन का राज। तहज्जुद की नमाज तक पहुंच जाओ तो समझ लेना कि अल्लाह ने तुम्हें अपने बहुत करीब कर लिया है। तहज्जुद बड़ी लाडली इबादत है। ये अपनी बात मनवा कर ही दम लेती है। तहज्जुद की नमाज इस बात का सबूत है कि तुम्हें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को तुमसे मोहब्बत है। जो दुख तुम्हें रात को सोने ना दे, उनका मरहम तहज्जुद के सजदे में तलाश करो। जिन तकलीफ़ों का इलाज कहीं नहीं, उनकी दवा तहज्जुद के सजदे में मौजूद है। तहज्जुद बड़ी लाडली इबादत है। उस तक पहुंच जाने वाला अल्लाह का बहुत लाडला बंदा होता है। और जब लाडला बंदा कोई फरमाइश करता है तो उसे रद्द करने की कोई गुंजाइश बाकी नहीं रहती। वो रब जिसे अपनी मोहब्बत से नवाजना चाहता है, उसे तहज्जुद तक ले आता है। तुम तहज्जुद तक खुद नहीं चाहते, तुम्हें तहज्जुद के लिए चुन लिया जाता है, और जिसे चुन लिया जाता है उसे मुकम्मल कर दिया जाता है। ये तहज्जुद की जो नमाज होती है ना, ये कोई आम नमाज नहीं कि जिसका दिल किया पढ़ ले, जिसका दिल ना करे वो ना पढ़े। ये तो बड़ी ख़ास और लाडली नमाज है। हर एक की किस्मत में कहाँ लिखी होती है, और जिनके नसीब में लिखती जाती है उन्हें फिर बस इसका एक ख़ास इंतज़ार रहने लगता है। तो जान लें, ये इश्क की नमाज है। ख़ास लोगों को उठाया जाता है इसमें। अगर आप उन लोगों में शामिल हैं तो शुक्र अदा करें और इस्तकामत की दुआ करें। और जब कोई तहज्जुद की नमाज पढ़ना शुरू कर देता है तो उसे इंतज़ार होता है कब रात का आखिरी पहर हो, कब अल्लाह हो और हम उससे बातें करें, उसकी बंदगी करें, अपना हर मामला उसके सुपुर्द कर दें। यकीन जाने वो बेहतरीन दोस्त है, बेहतरीन सामी। आप बोलते थक जाएंगे, वो सुनते नहीं थकता। तहज्जुद की दुआएं जब नसीब के रूबरू आकर खड़ी हो जाती हैं तब कुछ भी नामुमकिन नहीं रहता। तब चारसू उनकी सदाएं गूंजती हैं। तहज्जुद का खामोश सजदा और सार सार बहते हुए आंसू अल्लाह कभी साए नहीं करता। तकदीर पलटते देर नहीं लगती। तहज्जुद की दुआ हो और चंद आंसू, और ये तहज्जुद भी एक नेमत है जो कुन तक के रास्ते बनाती है। तहज्जुद बहुत ख़ास इबादत है और अल्लाह उसका अजर भी बहुत ख़ास तरह से देता है। तहज्जुद के अंधेरे में अल्लाह ने कुन का राज छुपा रखा है। आधी रात को किया गया सजदा कबूलियत के इम्कानात बढ़ा देता है जो मुकद्दर में नहीं। तहज्जुद वो दुआएं भी अर्श से कबूल करवा लाती हैं। दौराने दुआ आंख से बहने वाला आंसू प्राय रास्त अल्लाह से बातें करता है। जब बात तहज्जुद तक पहुंच जाती है तो कहानी भी हकीकत बन जाती है। मांगो पूरे यकीन से मांगो। वक्ती तहज्जुद फैलाई गई झोली को अल्लाह कुन से सजाकर वापस लौटाता है। तहज्जुद के वक्त का सुकून वही समझ सकता है जिसने वक्ती तहज्जुद अल्लाह से बातें की हों, जिसने तहज्जुद में अल्लाह की मोहब्बत तलब की हो। तहज्जुद वो नमाज होती है जो अल्लाह के बहुत करीब कर देती है। तहज्जुद में मांगी हुई दुआओं पर कुन फाया कुन की बारिश होती है। जब बंदा अपने रब से गिड़गिड़ा कर दुआ करता है, दुआएं मांगता है, अल्लाह के आगे रोता है, अपनी मोहब्बत तलब करता है, अपनी मोहब्बत को हासिल करने की दुआएं करता है, तो अल्लाह ताला उसकी दुआएं कभी रद्द नहीं करते। आजमाइशों से गुजरने के बाद ही तहज्जुद का सजदा नसीब होता है, और जिन्हें वो अल्लाह अपनी मोहब्बत के लिए चुन लेता है उनसे मुलाकात का इंतज़ाम तहज्जुद के ज़रिए करता है। और बहुत ख़ास होती है वो मोहब्बत जिसे आधी रात को अल्लाह से मांग लिया जाए। आधी रात को जब अल्लाह की मोहब्बत उठा दे और अल्लाह के बंदे तहज्जुद का वज़ू करने अंधेरे में निकल पड़े, तब सारे डर ख़त्म हो जाते हैं। बेसकून दिल अल्लाह की मोहब्बत से भर जाता है, क्योंकि वक्त तहज्जुद अल्लाह के साथ होने वाली सरगोशियों का नेमुल बदल कोई नहीं जान सकता। सिर्फ वो लोग जान सकते हैं, वो लोग जो नमाज शब के लिए बेदार होते हैं। वो मकामात हासिल कर सकते हैं, उनके अलावा और कोई इस मुकाम तक नहीं पहुंच सकता। जब रात के आखिरी पहर अल्लाह तुम्हें खुद चुनता है तहज्जुद पढ़ने के लिए, तो फिर सोचो वो तुम्हें खाली हाथ कैसे लौटाएगा।
اس لیے جب بھی رات کی آخری پہر آنکھ کھلے تو اسے بے وجہ مت سمجھ لینا۔ اس کا مطلب ہے اللہ تم سے تہجد میں ملاقات کرنا چاہتا ہے۔ انسان دوڑتا ہے، بھاگتا ہے، سارے در دروازے اور راستے واسطے ناکام ہو جاتے ہیں، اور تھک ہار کے جب اپنے اول و آخر اور حقیقی حاجت روا رب کی بارگاہ میں بوجھل قدموں سے پہنچتا ہے تو وہاں اسے امید اور حوصلہ اور مسائل کا حل اور تنگی و پریشانی کا مداوع ہوتا نظر آتا ہے، کیونکہ سارے مسائل کا حل اور سب کی چائے پناہ رب کے حضور سجدے میں ہی ہے۔ اور یہ واحد و احد یکتا بارگاہ ہے جہاں خاموشی نہیں ہوتی، جہاں محرومی نہیں ہوتی اور دھتکار نہیں ملتی، بلکہ استقبال ہوتا ہے اور دل کو اطمینان کر دیا جاتا ہے اور غیب سے جواب بھی آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، اے میرے بندے تجھے تیرے کریم رب سے کس چیز نے دھوکے میں ڈال دیا، دور کر دیا۔ اے میرے بندے مجھے چھوڑ کے کہاں بھٹکتا رہا؟ مجھ پر یقین رکھ، مانگ جو مانگنا ہے میں عطا کروں گا۔ تو ہم کیوں اپنی پریشانیاں لے کر پریشان ہوتے ہیں اور لوگوں سے آس امید لگا کر مزید دکھ جھیلتے ہیں؟ ہر پریشانی، بیماری، تنگی کا حل، شفا، فراخی، عزت سب میرے کریم اللہ کے خزانوں میں ہے، بے حساب ہے۔ تو پھر کیوں نہ سارے جہاں سے کٹ کے، سارے جہاں سے دھیان اور امیدیں ہٹا کر رات کے آخری پہر میں تہجد کی نماز پڑھ کے اپنے سارے غم و الم، سارے دکھ پریشانیاں اللہ کو کیوں نہ سنائیں؟ کیوں نہ ہم اپنے کریم 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والے رب سے راز و نیاز کی باتیں کریں اور روزانہ سارے مسائل الجھنے حل کروائیں اٹھیں۔ یقیناً سب مسئلوں کا حل بھی اس ایک رب کے امر کن سے ہونا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنا خاص قرب و تعلق نصیب فرمائے، ہمیں اپنے خاص مقرب بندوں میں شامل فرمائے۔ دنیا بھی بن جائے گی اور آخرت بھی سنور جائے گی۔ اور کیا وہ قبولیت کا وعدہ کر کے بھلا سکتا ہے؟ کیا جس کے وعدے سچے اور دائمی ہیں وہ فانی کھوکھلے وعدے کرنے والوں کے برابر ہو سکتا ہے؟ تم تھوڑی سی دیری پر اس کی مصلحتوں پر سوال تو اٹھانے لگ جاتے ہو، تو کبھی خود سے یہ سوال کیوں نہیں کرتے کہ میں انتظار کیوں نہیں کر سکتا؟ جب تم اس کے سچے وعدوں کو جھٹلاتے ہو تو پھر خود کے ایمان و توقع رکھنے کے دعوے دار کیوں بنے بیٹھے ہو؟ تو پھر کدھر گیا تمہارا اس پر یقین کا وعدہ؟ جب اس کے کن پر یقین رکھتے ہو تو پھر اس کی رحمت سے نا امید کیسے ہو سکتے ہو؟ جب اس نے فرما دیا کہ اور جتنی بھی چیزیں ہیں ان سب کے خزانے ہمارے پاس ہیں اور ہم ہر چیز کو اس کے مقررہ انداز میں اتارتے ہیں، وہ جو چاہے کر سکتا ہے، تم ایک بار یقین کے ساتھ ہاتھ کو اٹھاؤ تو صحیح۔ اس کے سامنے وہ محبت کرتا ہے تم سے، تم یقین کے ساتھ دعا تو کرو۔ ندامتیں اور صدائیں اللہ رب العزت کو بہت پیاری ہوتی ہیں، وہ ان کے جواب لازمی دیتا ہے۔ اس کے پاس ہر کام کا ایک مقررہ وقت موجود ہے اور وہ اپنے در پر آئی ہوئی صداؤں کو کبھی دھتکارتا نہیں ہے، اور اللہ تہجد میں پھیلائی گئی جھولیوں کو ہمیشہ بھر کر لوٹاتا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تمہارا رب بڑا شرم و حیا والا، سخی و کریم ہے۔ اسے شرم آتی ہے کہ بندہ جب اس کے سامنے ہاتھ پھیلائے تو وہ انہیں خالی ہاتھ لوٹا دے، اور نصیب کسی نے کھول کر تو نہیں دیکھے ہوتے، وہ تو اللہ پاک کے لکھے ہوتے ہیں۔ اور اکثر لوگ یہ سوال کرتے ہیں، اور اگر کسی کے نصیب برے لکھے ہوں تو یاد رکھو نصیب کبھی برے نہیں لکھے ہوتے، کیونکہ وہ اللہ پاک نے لکھے ہوتے ہیں۔ اللہ زندگی میں درد دکھاتا ہے، اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہمارا نصیب درد بھرا ہے، بلکہ اس لیے تاکہ ہم بہت ساری دعائیں مانگ کر اس اللہ سے اپنا نصیب خوبصورت لکھوا سکیں۔ اور اللہ ایسا کیوں کرتا ہے؟ وہ ایسا صرف انہی کے ساتھ کرتا ہے جن سے وہ محبت کرتا ہے۔ اٹھیے، اللہ سے ملاقات کا وقت ہے، اٹھ کر تہجد کے نوافل ادا کر لیں اور مانگ لیں جو کچھ مانگنا چاہتے ہیں اپنے رب سے۔ تہجد میں مانگی گئی دعا ایسے تیر کی طرح ہے
جس کا نشانہ کبھی خالی نہیں جاتا۔ تم اللہ کو رات کی تاریکی میں مناؤ، وہ تمہیں صبح کی روشنیوں میں کن سے نواز دے گا انشاءاللہ۔